देखना ये है कि हम रोज़ा तो रख रहे हैं, हम टाइम टेबल भी पूछते हैं, हम वक़्त भी पूछते हैं, हम सारे सवालात करते रहते हैं, लेकिन देखना ये है कि हम किस हालत में रोज़ा रख रहे हैं। क्या गुनाह की हालत में है, गुनाह आलूदा ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, या कि खुदा के फर्जंद बनकर हम रोज़ा रख रहे हैं। अगर खुदा के फर्जंद यसु मसीह को कबूल करने के साथ, जैसा कि यूहन्ना रसूल का अंजीली बयान उसका पहला बाब उसकी 12वीं आयत में बयान है कि जितनों ने उसे कबूल किया उसने उनको खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा। अगर देखना यह है कि हमने यसु मसीह को कबूल कर लिया है तो फिर हम खुदा के फर्जंद हैं, हम खुदा के बेटे हैं, और हम बेटे बनकर रोज़ा रखते हैं, हम खुदा के फर्जंद बनकर रोज़ा रख रहे हैं। तो फिर द बेस्ट ऑफ लक, अगर अभी तक हमने यसु मसीह को कबूल ही नहीं किया, निजात को हासिल ही नहीं किया, हम खुदा के फर्जंद ही नहीं ठहरे, तो फिर मैं ये नहीं कहूँगा कि आप रोज़ा ना रखें। पहले आप यसु मसीह को कबूल करें, यसु मसीह को अपनी ज़िंदगी में अपना शख्सी निजात दिंदा कबूल करें, आसमानी खुदा बाप के फर्जंद बनकर रोज़ा रखें, तो देखिए खुदावंद आपको कैसी बरकत देगा। फिर खुदा आपको यसाया 58 बाब की जो है वो अगली आयत जो बयान करता है वो आपकी ज़िंदगी में लागू करेगा। यसाया 58 बाब की जो आयत है उनको हम देखेंगे बाइबल मुकद्दस में से। तो क्या लिखा है, 8 में ऐसे पढ़ेंगे तो क्या लिखा है, यसाया 58 बाब की 8वीं आयत यूं बयान करती है, तब तेरी रोशनी सुबह की मानंद फूट निकलेगी और तेरी सेहत की तरक्की जल्द ज़ाहिर होगी, तेरी सदाकत तेरी हरावल होगी और खुदावंद का जलाल तेरा चिंडावल होगा। तब तू पुकारेगा और खुदावंद जवाब देगा, तू चिल्लाएगा और वो फरमाएगा कि मैं यहाँ हूँ। अगर तू उस जुए को और उंगलियों से इशारा करने को और हिर्जा गोई को अपने दरमियान से दूर करेगा, और अगर तू अपने दिल को भूखे की तरफ माइल करे और आजुर्दा दिल को आसूदा करे, तो तेरा नूर तारीकी में चमकेगा और तेरी तीर की दोपहर की मानंद हो जाएगी, और खुदावंद सदा तेरी रहनुमाई और खुशकसाली में तुझे सैर करेगा और तेरी हड्डियों को कुव्वत बख्शेगा। पास तू सिराबे बाग की मानंद होगा और उस चश्मा की मानंद जिसका पानी कम ना हो। ये है निजात हासिल करने के बाद का रोज़ा, ये है नई पैदाइश हासिल करने के बाद का रोज़ा, ये है खुदा के फर्जंद बनकर रोज़ा रखने के जो हैं वो इनामात, कि हम खुदा की ज़ुरी में किस तरह से रोज़ा रख रहे हैं। अगर अभी तक हमने गुनाहों का इकरार नहीं किया तो याद रखें आप फरीसी का रोल अदा कर रहे हैं कि मैं रोज़े भी रखता हूँ, मैं दायकी भी देता हूँ, मैं हदिया भी देता हूँ, मैं चर्च भी जाता हूँ, मैं खादमों की भी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ, इज्जत करता हूँ, मैं खुदा के सारे काम करता हूँ। देखिए खुदा को अपने आपके अच्छे और नए कामों से कोई वास्ता नहीं, कोई वास्ता नहीं। बाइबल मुकद्दस बयान करती है, अगर तू मेरे हुक्मों को मानता ही नहीं, मेरे हुक्मों पर अमल ही नहीं करता, तो तुझे मेरे आइन बयान करने से क्या वास्ता, क्या वास्ता। रोज़ा रखें, ज़रूर रखें, लेकिन खुदा के फर्जंद बनकर रखें, उस महसूल लेने वाले की तरह। अगर अभी तक आप दुनिया की नज़रों में गुनहगार हैं, खुदा की नज़रों में भी गुनहगार हैं, और फिर है ही गुनहगार, तो फिर अपने गुनाह का इकरार करे। उसने कहा कि ऐ खुदावंद मुझ गुनहगार पर रहम कर, मुझ गुनहगार पर रहम कर। तो यकीनन ये जो महसूल लेने वाला है, जो दुनिया की नज़रों में तो बड़ा ही गुनहगार था, वो उस फरीसी से पहले जो है वो रास्तबाज बनकर अपने घर गया। मुद्दतों से हम रोज़े रख रहे हैं, जैसा कि मैंने पहले बताया कि इन रोज़ों का जो इनकाद है वो 325 ईस्वी में नकाया की काउंसिल में जो है वो इनका इनकाद किया गया, जो अभी तक चल रहे हैं। हम इन 40 रोज़ों के अलावा भी साल में जब भी चाहें रोज़ा रख सकते हैं। जब हम देखते हैं मत्ती 6 बाब उसकी 16वीं आयत के अंदर, तो यही कुछ लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़ुबान मुबारक से ये इरशाद फरमाया कि तू जब भी रोज़ा रखे, जब भी रोज़ा रखे। हम इन 40 रोज़ों को भी रखें, ये मैं हरगिज़ नहीं कहूँगा कि ये ना रखें, ये भी रखें। खुदा आपको तौफीक दे, खुदा आपको हिम्मत दे, और साल में भी आप रोज़े जब चाहें आप रख सकते हैं। लेकिन ये देखना है कि रोज़े हम कैसे रख रहे हैं, हम किस हालत में रख रहे हैं। हम अभी तक अगर खुदा से दूर हैं तो फिर हमें पहले खुदा की ज़ुरी में आने की ज़रूरत है। यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में अपना शख्सी निजात दिंदा कबूल करने की ज़रूरत है।
اور خدا کے فرزند بننے کی ضرورت ہے۔ اور پھر یوحنا رسول کا انجیلی بیان اس کی 3 باب کے 16ویں آیت کے مطابق جو اس نے فرمایا کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ پہلے یسوع مسیح پر ایمان لانا اور پھر روزہ رکھنا۔ اگر ابھی تک آپ یسوع مسیح سے دور ہیں، اس کو اپنا شخص نجات دہندہ قبول نہیں کر پا رہے، تو پھر آپ کے لیے وقت ہے، آپ کے لیے موقع ہے کہ آپ اس کلام کو سنیں، اس کلام کو اپنے دل میں جگہ دیں، جیسا کہ زبور نویس کہتا ہے کہ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ میں تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ پہلے نئی پیدائش حاصل کریں، پہلے خدا کی نجات کو جو کہ مفت ہے اس کو حاصل کریں، پہلے خدا کے فرزند بنے اور پھر روزہ رکھیں۔ تو پھر دیکھیے گا جو یسایہ کا صحیفہ اس کا 58 باب اس کی 8ویں آیت سے ہم نے پڑھا ہے، یہ ساری بلیسنگز آپ کے لیے ہوں گی، آپ کے لیے ہوں گی۔ اور دیکھنا یہ ہے کہ ہم کیسے روزہ رکھ رہے ہیں، کیسے خداوند آپ کو توفیق دے، آپ کو بلیس کرے کہ آپ خدا کے کلام کے مطابق روزہ رکھیں، نہ کہ دنیوی طور پہ، نہ کہ جسمانی طور پہ، اور نہ ہی کسی اور خواہش کے مطابق روزہ رکھیں، کیونکہ روزے کا مطلب ہی عبادت ہے، روزے کا مطلب ہی ستائش کرنا ہے، روزے کا مطلب ہی شکر گزاری کرنا ہے، اور روزے کا مطلب ہی خدا کا طالب ہونا ہے، خدا کی حضوری میں بڑھنا ہے، بڑھنا ہے، بڑھنا ہے۔ اور یہ روزہ ہمیں روحانی طور پہ بھی تقویت، طاقت اور قوت دیتا ہے تاکہ ہم جسمانی طور پہ جو ہے وہ گھٹتے جائیں، اور جو ہے وہ روزے کا جو میننگز ہیں ان میں سے ایک جسمانیت کی نفی بھی ہے۔ جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو پھر ہم اپنے جسم کی نفی کرتے ہیں، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ پولس بھی کہتا ہے کہ میں اپنے جسم کو مارتا اور کوٹتا ہوں۔ اسی طرح روزے کے ذریعہ سے آپ اپنی پرانی انسانیت کو کم کرتے چلے جائیں گے اور پھر نئی انسانیت کو جو ہے وہ پاتے چلے جائیں گے۔ کرنتھیوں کے دوسرے خط کے 5ویں باب کی 17ویں آیت کے مطابق کہ پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ سب نہیں ہو گئی۔ اگر نئے طریقے سے خدا کے کلام کے مطابق روزہ رکھنا چاہتے ہیں تو پھر خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں پہلے اپنا شخص نجات دہندہ قبول کریں اور پھر روزہ رکھیں۔ خداوند اس کلام کو سمجھنے کی اور قبول کرنے کی اور عمل میں لانے کی آپ کو توفیق دے، برکت دے، اور یہ کلام آپ کی زندگیوں میں کثرت سے جڑ پکڑے، آمین۔ آئیے میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ میرے زندہ آسمانی خدا باپ، تیرے بیٹے یسوع کے نام میں ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے سو خوبصورت میسج کے لیے، کلام کے لیے، تیرے کلام کی سچائیوں اور حقیقتوں کے لیے جو تو اپنے روح القدس کی رہنمائی میں ہمیشہ ہم پر بیان کرنے کا فضل دیتا ہے تاکہ ہم ہر روز تیرے کلام سے مستفیض رہیں، سیر رہیں، اسودہ رہیں۔ اور آج روزوں کے تعلق سے جو تیرے کلام کو ہم نے بیان کیا ہے اور جن جن لوگوں تک تیرے کلام کی آواز پہنچی ہے، میرے خداوند خدا وہ لوگ تیری اس کلام کے وسیلہ سے، تیرے کلام کے سبب سے خداوند جو کہ تیرا کلام جو ہے وہ کبھی بے تاثیر نہیں جاتا بلکہ اپنا اثر چھوڑتا ہے، یہ کلام بھی خداوند بہت سی زندگیوں کے لیے، بہت سی کلیسیوں کے لیے، بہت سے گھروں گھرانوں کے لیے، علاقوں، شہروں، ملکوں اور قوموں کے لیے یہ کلام برکت، بڑھوتری، ترقی، شفا، صحت اور سلامتی کا، نجات کا باعث اور تیرے جلال کا سبب بنے۔ باقی ماندہ وقت کو بھی ہم تیرے پاک ہاتھوں میں دے دیتے ہیں۔ یہ سب کچھ مانگ لیا ہے تیرے پیارے بیٹے اور اپنے نجات دہندے خداوند یسوع مسیح کے پاک نام کے وسیلہ سے، آمین۔ خداوند آپ سب کو کثرت سے برکت دے، آمین جی۔